अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद अरशद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कारपी की शाम। दोस्तों, मीडिया के एक बहुत बड़े एंकर जो आजकल यूट्यूब पर प्रोग्राम करते हैं, सैयद तलत हुसैन साहब पिछले दिनों फरमा रहे थे कि इस्तीफ़ों की भरमार है। इस्तीफ़े ही इस्तीफ़े हैं। वो व्हाट्सएप और सोशल मीडिया पर चलने वाले कुछ इस्तीफ़ों की तस्वीर भी पेश कर रहे थे। इसी तरह पीडीएम की क़यादत भी बार-बार फरमा रही है कि अब तमाम के तमाम अरकान असम्बली जो हैं, सूबाई असम्बली, कौमी असम्बली, सेनेट वगैरह में जितने उनके नुमाइंदगान हैं, सब के सब ने इस्तीफ़े जो हैं पीडीएम की क़यादत को जमा करवा दिए। फजल रहमान के बेटे और उनके जो पार्टी के इस्तीफ़े हैं वो तो पहले ही उनकी जेब में हैं। मरियम साहबा की पार्टी के जो लोग हैं उन्होंने भी असल का जमा पीडीएम की क़यादत के पास करवा दिए और शैला रज़ा वग़ैरह जो सिंध सूबाई असम्बली है उन्होंने भी अपने जो इस्तीफ़े हैं वो अपने व्हाट्सएप पर शेयर कर दिए हुए हैं। अब इस्तीफ़े इतने हैं कि उनको सँभालना जो है वो मुश्किल हो गया है। यानी 2 ढाई सौ पेजेज़ के जो इस्तीफ़े हैं, अब पीडीएम की क़यादत सोच रही है कि उनको रखा कहाँ जाए। उनके लिए ज़रूरी है कि उनको ये इस्तीफ़े कौम की अमानत हैं। ऐसा ना हो कि 22 करोड़ अवाम ने अपने वोटों से इन नुमाइंदगान को मुंतखब किया और असम्बलियों में भेजा, ताकि असम्बली में जाकर हमारे लिए ये कानून साज़ी करेंगे और हमारे लिए सहूलियात का बंदोबस्त करेंगे। ऐसा ना हो कि ये अमानत कहीं ज़ाया हो जाए। अब एक देहातों में रहने वाले ख़ास करके वो लोग जिनके घरों में फ्रिजें वग़ैरह नहीं होती थी पहले, उनको तो बख़ूबी पता है कि शाम को जब हांडी रोटी या सालन पकाया जाता है तो सुबह मौसम की शिद्दत की वजह से कई बार ऐसा होता था कि वो सालन जो है सुबह तक ख़राब हो जाता था। सुबह जब नाश्ता पराठा तैयार है, नाश्ते के लिए सालन प्लेट में डालने का वक़्त आता है तो आगे से पता चलता है कि सालन तो ख़राब हो गया। अब टिपिकल देहाती ज़ुबान जो है, पंजाबी जो है उसमें इस अमल को उस सालन का अमुसना कहते हैं। यानी कि वो सालन जो है वो अमुस गया है, यानी उसमें से गर्मी की वजह से या ज़्यादा देर बाहर पड़ा रहने की वजह से उसमें से स्मेल आना शुरू हो गई है। उसको हमारे इलाकाई टिपिकल पंजाबी ज़ुबान में अमुसना कहते हैं। मुझे ये ख़्याल आ रहा था कि कहीं वो इतने इस्तीफ़े हैं, उनका अंबार जो ढेर लगा हुआ है, कहीं ज़्यादा मुद्दत गुज़र गई तो कहीं वो इस्तीफ़े जो हैं वो अमुस ना जाएँ। अब इस अमुसने से बचाने के लिए पीडीएम की क़यादत को चाहिए कि ये किसी महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दें, या तो इनको सैयद तलत हुसैन साहब के पास भिजवा दें कि वो उनकी हिफाजत करें, या फिर हमद मीर साहब भी मौजूद हैं, सलीम साफ़ी साहब भी मौजूद हैं, मंसूर अली ख़ान साहब भी मौजूद हैं और ग़रीदा फ़ारूकी और आसमा शिराज़ी भी मौजूद हैं। अगर ऐसा नहीं कर हिफाजत नहीं कर सकते तो सुहेल वड़ाई साहब भी मौजूद हैं, उनको डंडा पकड़वा कर सामने बिठा दें। ऐसा ना हो कि कोई इस्तीफ़े जो है वो चोरी करके ले जाए। अगर ये भी मुमकिन नहीं है तो फिर आजकल कोविड-19 की जो वैक्सीन आई हुई है, मीडिया पर चल रहा है कि उसको सँभालने के लिए, महफूज़ रखने के लिए एक कम अज़ कम -50 डिग्री टेम्परेचर चाहिए। अब -50 डिग्री टेम्परेचर के लिए इन्होंने यूरोप में जहाँ-जहाँ पे वैक्सीन अब मौजूद है, इटली, फ्रांस, जर्मनी, हॉलैंड, रशिया, चाइना, अमेरिका, वहाँ पे सेंटर बनाए गए हैं, जहाँ पे वो मशीनें, वो माहौल, वो फ्रिज इस किस्म के जो हैं, जो -50 दर्जा हरारत रखती हैं, वो सेंटर बनाए गए हैं। अब कोशिश करें पार्टी फ़ंड से, इतना पार्टी फ़ंड तो होता ही होगा कि वो जो इस्तीफ़े हैं उससे वो कोई मशीन या कोई सेंटर किराए पे हासिल करें और वहाँ पे शिफ्ट कर दें। अगर ऐसा भी नहीं कर सकते तो फिर उसका बहरहाल कोई ना कोई बंदोबस्त ज़रूर करें। ऐसा ना हो कि इस्तीफ़े जो हैं वो अमुस जाएँ
اور عوام کی یہ جو امانت ان لوگوں کے پاس سپرد کی گئی تھی، ان لوگوں کے کو سپرد کی گئی تھی، اس میں خیانت ہو جائے۔ آپ ہنس رہے ہوں گے کہ یہ کیسی باتیں میں نے کر دیں۔ بھائی جان، آپ جب یہ استعفے اموس گیا نا، اس وقت میں آپ سے پوچھوں گا کہ یہ کیا ہوا ہے۔ اب اس سے ایک دلیل تو یہ بھی ملتی ہے کہ جگہ نہیں ہے ادھر استعفے رکھنے کے لیے، جگہ نہیں ہے۔ ان جگہ نہ ہونے کی وجہ سے 3 استعفے جو ہیں وہ ایک اناب پرویز بٹ صاحبہ کا استعفیٰ جو ہے اسمبلی صوبائی اسمبلی اسپیکر چودھری پرویز الہی کے پاس پہنچ گیا ہے، اور 2 قومی اسمبلی کے ارکان جو ہیں ان کے استعفے جو ہیں اسد کیسر صاحب کے پاس پہنچ گئے۔ وہ ہم تو ٹیپیکل گاؤں کے لوگ ہیں، تو گاؤں میں پہل جب شادیاں ہوتی تھی تو تمام رشتہ دار جو ہیں وہ اکٹھے ہو جاتے تھے۔ شادی سے 1 ہفتہ پہلے، 2 دن پہلے، 3 دن پہلے سارے رشتہ دار اکٹھے ہو جاتے تھے۔ اب رشتہ داری یا لوگ جو ہیں وہ زیادہ ہوتے تھے اور جگہ تھوڑی ہوتی تھی، تو ہمسایوں سے بھی جگہ ادھار لی جاتی تھی۔ یعنی کسی سے کہا کہ دارے کا دروازہ کھول دو، کسی کو کہا بیٹھک کا دروازہ کھول دو، 3-4 پائیاں ڈال دو، 4 مہمان ہیں، یہ تمہارے ذمہ ہیں، یہ تمہارے ذمہ ہیں۔ اب ان میں سے جو بچ جاتے تھے، ان میں جو لوگ ہیں انہوں نے، جن لوگوں نے مال مویشی اپنے بیر ڈیروں پہ جہاں پہ زمین ہے وہاں رکھے ہوتے تھے، وہاں مال مویشیوں کے ساتھ ساتھ ان کے تحفظ کرنے کے لیے جو لوگ وہاں رہتے تھے ان کو ان کے سونے کے لیے بھی جگہ بنائی ہوئی ہوتی تھی۔ اب جو وہاں پہ رشتہ دار 2-3 جو بچ جاتے تھے، ان میں سے دیکھا جاتا کہ جو قریبی اور بے تکلف رشتہ دار ہیں ان کو وہ ڈیرے پہ لے جا کر سلا دیں۔ اب ایک آدمی گھر کا بھی ان کے ساتھ شامل کیا جاتا، اور 3-4 وہ لوگ ان کو کہا جاتا کہ آپ ڈیرے پہ چلے جائیں۔ اکثر اوقات تو وہ چلے جاتے، لیکن بعض اوقات وہ انکاری بھی ہو جاتے کہ ہم ہی بچے ہیں جانے کے لیے، کسی اور کو بھیج دیں، ہم تو یہیں سوئیں گے۔ اسی طرح وہ جو 3-4 استعفے جو ہیں اسمبلیوں کے، وہ پنجاب اسمبلی کا ایک استعفیٰ اور کچھ 2 استعفے جو ہیں قومی اسمبلی کے، وہ اسد کیسر صاحب کے پاس پہنچ گئے۔ دیکھنے میں تو یہی وجہ سامنے آتی ہے کہ جگہ چونکہ کیا نام ہے اس کا، طلعت حسین صاحب بھی کہہ رہے تھے، احمد میر صاحب بھی کہہ رہے تھے، سلیم صافی، یہ جو سہیل وڑائی صاحب ہیں یہ بھی کہہ رہے تھے کہ استعفے اتنے ہو گئے ہیں کہ جگہ کم پڑ گئی ہے۔ تو میرے ذہن میں یہ بات آئی کہ ہو سکتا ہے کہ جگہ کم پڑنے کی وجہ سے یہ 3 استعفے جو ہیں وہ سپیکر صاحبان کی طرف بھیج دیے گئے ہیں۔ لیکن وہ پھر وہی ان رشتہ داروں کی جو ان رشتہ داروں کی طرح جو باہر جانے سے انکار کر دیتے ہیں، ان استعفوں سمیت ان لوگوں نے باہر جانے سے انکار کر دیا کہ ہم تو نہیں جائیں گے۔ سم ٹائم یہ بھی ہو جاتا ہے، لیکن بہرحال میرے کہنے کا، ساری کہانی بیان کرنے کا مطلب یہی ہے کہ کوشش کریں کہ ان استعفوں کی حفاظت کی جا سکے۔ یہ قوم کی امانت ہے، یہ 20 کروڑ عوام کی امانت ہے جو آپ کے پاس پہنچے ہیں، ان کی حفاظت آپ پر لازمی ہے۔ اگر یہ اموس گئے استعفے جو آپ ٹائم دے رہے ہیں کہ ضمنی الیکشن بھی لڑیں گے، آگے سینٹ کا الیکشن بھی لڑیں گے مارچ میں، آگے پھر اور الیکشنز بھی لڑیں گے، اس دوران ٹائم پیریڈ جو ہے وہ زیادہ ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ استعفے پڑے جو ہیں وہ خراب ہو جائیں، یعنی اموس جائیں۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو لائک بھی کر دیں اور چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں گے۔ آپ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔